अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसा मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आपसे बहुत-बहुत माज़रत है, कल मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सकी क्योंकि 12 रबी अव्वल का जो ख़ास दिन था, घर की रूटीन थी, तो कुछ ज़्यादा बिज़ी थी घर में, इस वजह से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर सकी। लेकिन आज मैं आपके साथ किसी टॉपिक पर बात नहीं करूँगी, आज सिर्फ़ जस्ट व्लॉग होगा मेरा और आपके साथ 12 रबीउल अव्वल की रूटीन शेयर करूँगी और ख़ास साथ मेरे बेटे की बर्थडे थी। लेकिन कुछ दिन 2 दिन पहले मेरे बेटे की बर्थडे थी, वो हमने सेलिब्रेट नहीं की, हमने सोचा चलो जिस दिन 12 रबीउल अव्वल हमारे प्यारे नबी का दिन आएगा, तो उसी दिन हम अपने बेटे की भी सेलिब्रेट करेंगे बर्थडे। तो आपके साथ ये मैं क्लिप शेयर कर रही हूँ। रबीउल अव्वल की तैयारी थी कल, कपड़े प्रेस किए, अपने कपड़े प्रेस किए, बच्चों के किए और हस्बैंड जी के भी कपड़े प्रेस किए। ये वाला जो सूट है लाइनिंग वाला, ये मैं वहाँ हमारे पास एक मार्केट है, वहाँ से मैं लेकर आई थी और सस्ता मिल गया था मुझे। तो यहाँ पे मैं कपड़े प्रेस कर रही थी और 12 रबीउल अव्वल का जो ख़ास दिन है, इसको आप लोगों ने कैसे स्पेंड किया, कैसे गुज़ारा, कैसे आपने उस ख़ास लम्हे को ज़ाया किया या उसको सँभाला? मेरी जो रूटीन थी, मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि साथ मैंने खाना बनाया था, चावल बनाए थे, मुर्ग पुलाव बनाया था। 12 रबीउल अव्वल के जो स्टार्ट होने का टाइम है, वो मगरिब से शुरू होता है। तो जब वो स्टार्ट हुआ था, तो तब से नमाज़ पढ़ी और ख़ास मैंने आप सब के लिए भी ख़ास दुआ की, अपने लिए, अपनी फ़ैमिली के लिए और आप सब के लिए, मेरी यूट्यूब फ़ैमिली के लिए मैंने ख़ास दुआ की। रात मुझसे जितना हो सका मैं जागती रही और दुरूद शरीफ को पढ़ती रही क्योंकि अपने प्यारे नबी का ख़ास दिन था, तो उनके लिए कुछ तो उनको पेश करना था। सलाम पेश किया, दुरूद शरीफ पढ़ा, जितना मुझसे हो सका। तो जागती रही, कुछ नातें पढ़ी बच्चों ने मिलकर और हस्बैंड जी ने, हमने एक छोटी-सी महफ़िल अपने घर में की। यानी कि ये नहीं कि हमारे पास बहुत ज़्यादा पैसे हों या हम बहुत ज़्यादा खाना बनाएँ या अगर कुछ भी आपके पास नहीं है, तो आप बहुत मोहब्बत ख़ालिस नीयत के साथ अगर आप थोड़ी-सी ही जो आपने बनाया है, जैसे कि मैंने अब ये चिकन पुलाव बनाया था, तो मैंने साथ वो महफ़िल अपनी रख ली बच्चों के साथ, बच्चों ने नाते पढ़ी, कुछ मैंने पढ़ी और हस्बैंड जी ने पढ़ी। तो अल्लाह ताला उसको कबूल करे और हम सबको ऐसे ही तौफ़ीक और हिदायत देता रहे कि हम उनके नक्शे कदम पर चलते रहें और अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दुरूद शरीफ को दिलो जान से पढ़ते रहें। तो उम्मीद है कि आपने भी दुरूद शरीफ को पढ़ा होगा और अच्छा आपने वक़्त गुज़ारा होगा रबीउल अव्वल का। दुरूद शरीफ को मैंने काउंट करके नहीं पढ़ा था, जितना मुझसे हो सका, जितनी मुझे अल्लाह ने तौफ़ीक दी, मेरे में हिम्मत थी, तो मैं कोशिश करती रही, जितना मेरी ज़ुबान पे ये जारी रहे, तो मैं पढ़ती रही। तो आप भी अगर इसको अनलिमिटेड, यानी कि कोई लिमिट नहीं है दुरूद शरीफ पढ़ने की, जितना हो सके आप पढ़ लिया करें। जितनी आप में कैपेसिटी है, जितनी आपके अंदर जज़्बा है, आप उतना पढ़ सकते हैं। इसकी यानी कि कोई लिमिट नहीं है, थोड़ा पढ़ें, ज़्यादा पढ़ें, लेकिन पढ़ते रहें। इस तरह के ख़ास मौके जब भी आएँ, तो ये हाथ से ना जाने दें। आप दुरूद शरीफ को लाज़मी से पढ़ते रहें और ये तो इतना ख़ास दिन था, रहमतों, बरकतों और नेमतों का दिन था। इस तरह मैंने अपना दिन गुज़ारा, रात गुज़ारी। बच्चों को भी कहती होती हूँ कि आप भी दुरूद शरीफ की आदत बनाएँ, उनको पढ़ा करें। अभी छोटे बच्चे हैं, उन पे इतना ज़ोर नहीं मैं डालती। लेकिन वो मेरे साथ जैसे-जैसे मैं करती हूँ, जितने दिन 12 रबीउल अव्वल के थे, यानी कि पहली से लेकर 12 तक, डेली मैं बच्चों को साथ बिठा लेती थी और हम नाते पढ़ते थे, तिलावत करते थे, दुरूद शरीफ भी पढ़ लेते थे। उनको यानी कि मैं आदत डाल रही हूँ कि अभी से वो अगर स्टार्ट करेंगे, तो उनको भी पता चलेगा कि हमने ये पढ़ना है। हमने खुद ही अपने बच्चों की तरबियत करनी है। आप भी अपने बच्चों को बताया करें, अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ें ज़्यादा से ज़्यादा। उनको हम बताएँगे तो उन्हें पता चलेगा। अगर हम उनको गाइड नहीं करेंगे ना बच्चों को, तो उन्हें कैसे पता चलेगा? आप जो करेंगे अमल,
وہ بچے آپ کو دیکھ کر کریں گے۔ اور بچے تو ویسے بھی بہت زیادہ ان چیزوں کو پک کرتے ہیں نا، کہ گھر میں کیا ہو رہا ہے، بڑے کیا کر رہے ہیں، ماں-باپ کیا کر رہے ہیں، اس چیز کو وہ فوراً سے فالو کرتے ہیں۔ تو آپ کوشش کیا کریں کہ ایسی باتیں یا ایسی چیزیں بچوں کے سامنے کریں پازیٹیو، کہ بچے ان کو پک کریں۔ ہسبینڈ جی تو بیچارے صبح جاتے ہیں ڈیوٹی پہ اور رات کو وہ واپس آتے ہیں تھکے ہارے، تو پیچھے میرا فرض بنتا ہے کہ میں بچوں کو اچھا گائیڈ کروں، ان کی اچھی تربیت کروں۔ یہ ماں پہ بہت زیادہ چیزیں ڈیپینڈ کرتی ہیں، باپ پہ بھی کرتی ہیں۔ جس دن باپ کو چھٹی ہو وہ بھی بچوں کے ساتھ بیٹھیں، باتیں کریں، مل کر انہیں اچھا بتائیں، سمجھائیں۔ یہ باپ بھی کریں، ماں بھی کرے، دونوں مل کر یہ فرض ادا کریں، تو ہماری اولادیں جو ہے نا، ہمارے جانے کے بعد اس دنیا سے ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنیں گی۔ اللہ پاک ہم سب کے بچوں کو، ہم سب کی اولادوں کو نیک بنائے، انہیں نیک ہدایت دے، یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے، اور انہیں اللہ تعالیٰ سچا پکا عاشق رسول بنائے، کیونکہ ہم اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہیں، اور ہمارا فرض ہے کہ ان پر درود پڑھیں، ان کے نقش قدم پر چلنے کی پوری کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے ایمان کو مضبوط کرے اور ایمان کی حفاظت کرے، آمین۔ یہاں پہ پلاؤ کے لیے میں نے اچھی طرح جو ہے اس کو پیاز کو فرائی کیا تھا، اس کو یعنی کہ ہلکا سا براؤن کیا تھا، اس کے بعد اس میں چکن ڈالا تھا، تو چکن ڈال کے تو اس کو اچھی طرح سے فرائی کیا تھا، بعد میں اس میں سارے مسالے وغیرہ میں نے ایڈ کیے تھے۔ یقین مانے میرے دل میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے۔ جب سے میں نے درود شریف کو دل و جان سے پڑھنا شروع کیا ہے، ان کی محبت اور زیادہ بڑھتی جا رہی ہے، اور یقین مانے میرا دل کرتا ہے کہ میں اڑ کے مدینہ پہنچ جاؤں اور وہاں پہ حاضری مجھے اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے۔ آپ لوگوں نے میرے لیے خاص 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 دعا کرنی ہے کہ اللہ پاک میرے بچوں، میرے میاں اور مجھے، ہم سب کو عمرہ کروائے اور وہاں پہ جانا نصیب کرے، کیونکہ دل تو بہت کرتا ہے کہ آج ہی چلے جائیں، لیکن انسان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہوتے، کیونکہ ہم رینٹ پہ رہتے ہیں، تو اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہاں پہ جا سکیں۔ لیکن یہاں پہ پیسے کی کوئی معنی نہیں ہے، مجھے پتہ ہے، وہ جب بلائیں گے تو ہم ضرور جائیں گے انشاءاللہ۔ پر آپ لوگوں نے مجھے خاص مدینہ جانے کی دعا لازمی مجھے دیا کریں، میرے جو پیارے سبسکرائبر ہیں، جو نیو ویورز ہیں، جہاں تک میری یہ ویڈیو پہنچے گی وہ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں یاد رکھیے، کیونکہ درود شریف پڑھنے سے اتنی ایک محبت پیدا ہو جاتی ہے کہ آپ کی سوچ ہے۔ یہاں پہ چھوٹی سی لائٹ لگائی تھی گولڈن کلر کی، اور ساتھ ہیپی برتھڈے کا تھا، یہ میرے بچے کی خواہش تھی، تو اس کے کہنے پر ہم نے یہ اس کو لگایا تھا، تو ساتھ پلاؤ ریڈی ہو گیا تھا، اور یہ بھی ہم نے بڑے مزے سے اللہ تعالیٰ کی نعمت سے انجوائے کیا، اور خاص دن جو اللہ تعالیٰ ہمیں عطا کیا تھا، وہ اس میں ہم نے یہ سارا اپنا انتظام کیا اور خوب انجوائے کیا، کیونکہ کیک بھی لے کر آئے تھے ان کے پاپا، جب ڈیوٹی سے آتے ہوئے کیک بھی لے کر آئے تھے، اور بچے یہ چھوٹے یہ چیزیں جب ہم بچوں کے لیے کرتے ہیں، ان کی خوشیوں کو دبانے کے بجائے ان کا ساتھ دیتے ہیں، چھوٹی خوشیوں کو جب ان کی بات کو پوری کر دیتے ہیں، تو بچے زیادہ کانفیڈنٹ ہو جاتے ہیں، اور زیادہ ان کا دل بھی کھلتا ہے ہمارے لیے، کیونکہ ہم ماں باپ ہیں، وہ ہمیں جیسے ہمیں دیکھیں گے کرتا ہوا وہ بھی ویسے ہی کرنا چاہیں گے، تو ان کے سامنے اچھی باتیں کریں، اچھے ایونٹ بچوں کے ساتھ انجوائے کریں۔ کیک بھی بہت زیادہ مزے کا اور اچھا تھا، بہت سافٹ اس کا اسپنج تھا، اس کا کیک بنا ہوا تھا، یہ تھا پائن ایپل والا کیک، کریم والا، یہ بچے پسند کرتے ہیں اور ہمیں بھی یہی پسند ہے۔ کبھی کبھی جو ہے وہ بڑے بیٹے کے کہنے پہ چاکلیٹ والا کیک بھی لے آتے ہیں، لیکن اس دفعہ ہم یہ والا کیک لے کر آئے تھے، اور یہ واقعی بہت زیادہ مزے کا تھا۔ آج کا میرا سمپل سا ولاگ آپ نے مجھے کمنٹ کر کے لازمی بتانا ہے کہ آپ کو کیسا لگا ہے، روٹین آپ کو کیسی لگی ہے، اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں، اور مجھے خاص دعاؤں میں یاد رکھا کریں۔ میرے پیارے سبسکرائبر، نیو ویورز، جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی لازمی سے دبا لیں۔ درود شریف کو پڑھتے رہیں اور اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔